दोस्तों, क्या आपने कभी किसी ऊंट को बात करते हुए सुना है? क्या आपने किसी ऊंट को फरियाद करते हुए सुना है? अगर नहीं सुना है तो आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देख ले, क्योंकि इसमें हम आपको एक ऐसे ऊंट के बारे में बताने वाले हैं जिसके बारे में जानकर यकीनन आप लोग भी हैरान और परेशान हो जाओगे और आप कमेंट बॉक्स में सुभान अल्लाह लिखे बगैर नहीं रहोगे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो दिल से इस वीडियो को लाइक कर दे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों, हजरत तमीम दारी रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक मर्तबा हम अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में मौजूद थे कि इतने में कहीं से एक ऊंट भागता हुआ आपके बारगाह में आ पहुंचा। यानी कि एक ऊंट अल्लाह के नबी की बारगाह में आया और आकर वो आपके सर मुबारक के पास में खड़ा हो गया और फिर वो ऊंट आपके कान मुबारक के करीब होकर आपसे कुछ कहने लगा, जैसे कि वो ऊंट अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कान मुबारक में कोई बात कह रहा हो। ऊंट की बातों को सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ ऊंट, पुरसुकून हो जा। अगर तू सच्चा है तो तेरा रब तुझको फायदा देगा, लेकिन अगर तू झूठा है तो तुझे इस झूठ की सजा मिलेगी। ऐ ऊंट, बेशक हमारी पनाह में जो भी कोई आ जाता है तो अल्लाह ताला उसे अपने अमन अमान में ले लेता है और हमारे दामन में पनाह लेने वाला कभी भी नामुराद नहीं होता है। हजरत तमीम फरमाते हैं कि ये देखकर हमने अर्ज किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये ऊंट आपसे क्या फरियाद कर रहा है? ये ऊंट आपसे क्या कह रहा है? तो इस पर अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इस ऊंट के मालिकों ने इसको ज़िबाह करके इसका गोश्त खा लेने का इरादा कर लिया है, इसीलिए ये ऊंट उनके पास से भागकर यहाँ तक आ गया है और अब ये ऊंट आपके नबी से मदद की फरियाद कर रहा है। दोस्तों, हजरत तमीम दारी रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि अभी हम गुफ्तगू फरमा ही रहे थे कि इतने में हमने देखा कि उस ऊंट के मालिक भी हमारी तरफ चलते आ रहे थे। जब उस ऊंट ने अपने मालिकों को अपनी तरफ आते हुए देखा तो वो ऊंट फिर से अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सर मुबारक के करीब हो गया और वो ऊंट आपके पीछे छुपने की कोशिश करने लगा। फिर उस ऊंट के वो मालिक हमारे करीब आए और आकर अर्ज करने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये हमारा ऊंट 3 दिनों से हमारे पास से भागा हुआ है और आज हमारा ये ऊंट आपकी खिदमत में मिला है। तो ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये ऊंट मेरे सामने आप लोगों की शिकायत कर रहा है। इसका कहना है कि ये तुम्हारे पास में कई सालों तक पला बड़ा है। जब गर्मी का मौसम आता था तो तुम लोग घास और चारे वाले इलाकों की तरफ इस पर सवार होकर चले जाते थे और जब सर्दी का मौसम आ जाता था तो तुम फिर इसी ऊंट पर सवार होकर गर्म इलाकों की तरफ कूच कर जाते थे। लेकिन अब जब ये ऊंट इस खस्ता हालत की उम्र में पहुंच गया है तो अब तुम लोगों ने इस ऊंट को ज़िबा करके इसका गोश्त खा लेने का मंसूबा बना लिया है। अब तुम इसको ज़िबा करना चाह रहे हो। तो ये सुनकर ऊंट के मालिकों ने अर्ज किया कि खुदा की कसम या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये बात बिल्कुल इसी तरह से है जिस तरह से आपने बयान फरमाई है। ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ लोगो, एक अच्छे खिदमत गुजार को उसके मालिकों की तरफ से क्या यही जजा होती है? इतना सुनते ही वो अर्ज गुजार हुए और कहने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, अब हम इस ऊंट को ना ही बेचेंगे और ना ही अब हम इसे ज़िबा करेंगे। लेकिन फिर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उन मालिकों से उस ऊंट को 100 दिनार में खरीद लिया और फिर आपने फरमाया कि ऐ ऊंट, चला जा, आज से तू अल्लाह ताला की रजा की खातिर आज़ाद है। ये देखकर फिर उस ऊंट ने अपना मुंह आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सर मुबारक के करीब किया और फिर कोई बात आपसे कहने लगा। ऊंट की बातों को सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आमीन। फिर दूसरी दफ़ा उस ऊंट ने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कान मुबारक में फिर से दुआ की तो आपने फिर से फरमाया, आमीन। फिर उस ऊंट ने तीसरी दफ़ा दुआ की तो आपने फिर फरमाया, आमीन। लेकिन जब चौथी दफ़ा उस ऊंट ने दुआ की तो इस बार ऊंट की बातों को सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम गमज़दा हो गए और आपकी आंखों में आंसू आ गए। आपके दाढ़ी मुबारक आंसुओं से तर हो गए। हज़रत तमीम दारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं
کہ یہ دیکھ کر ہم نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یہ اونٹ آپ سے کیا کہہ رہا ہے؟ تو یہ سن کر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس اونٹ نے پہلی دفعہ مجھ سے کہا، اے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اللہ آپ کو اسلام اور قرآن کی طرف سے بہترین جزا عطا فرمائے۔ تو میں نے یہ سن کر کہا آمین۔ پھر اس اونٹ نے دوسری دفعہ کہا، اے اللہ کے رسول، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن آپ کی امت کے دل سے خوف کو اس طرح سے دور فرمائے جس طرح سے آپ نے میرے دل سے خوف کو دور فرمایا ہے۔ تو یہ سن کر پھر میں نے آمین کہا۔ پھر تیسری دفعہ اس اونٹ نے مجھ سے کہا کہ اے اللہ کے رسول، اللہ تعالیٰ دشمنوں سے آپ کی امت کے خون کو اسی طرح سے محفوظ رکھے جس طرح سے آپ نے میرے خون کو محفوظ رکھا ہے۔ تو یہ سن کر بھی میں نے کہا آمین۔ مگر پھر چوتھی دفعہ اس اونٹ نے مجھ سے کہا، اے اللہ کے رسول، اللہ تعالیٰ آپ کی امت کے درمیان جنگ و جدال کو پیدا نہ ہونے دے۔ تو یہ سن کر میں غمزدہ ہو گیا اور میری آنکھوں میں آنسو آ گئے، کیونکہ یہی دعائیں میں نے بھی ایک مرتبہ اللہ کی بارگاہ میں کی تھی۔ اس وقت اللہ نے میری پہلی 3 دعاؤں کو تو قبول فرما لیا تھا، مگر آخری دعا قبول کرنے سے منع فرما دیا تھا۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی طرف سے میرے پاس میں خبر لے کر آئے اور کہنے لگے، اے اللہ کے رسول، آپ کی یہ امت آپس میں جنگ کر کے فنا ہوگی، اب جو کچھ ہونے والا ہے قلم اس کو لکھ چکی ہے۔ تو دوستو، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی یہ حدیث مبارکہ آج کل بالکل سچ ثابت ہو رہی ہے۔ آج کے دور میں آپ نظر اٹھا کر دیکھیں تو آپ کو ہر جگہ پر مسلمان آپس میں لڑتے ہوئے دکھائی دیں گے۔ آج کے اس دور میں آپ دیکھیں کہ کس طرح سے ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے خون کے پیاسے بنے ہوئے ہیں اور ایک دوسرے کا قتل کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ طرح طرح کے فرقوں کے نام پر ایک دوسرے کے دشمن بنے ہوئے ہیں۔ جتنا نقصان آج تک ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا کر رہے ہیں، اتنا نقصان تو آج تک مسلمانوں کا کافروں نے بھی نہیں کیا ہوگا۔ اسی لیے ہم سب کو چاہیے کہ ہم سب اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دامن کو مضبوطی سے تھام لے اور ان فرقہ پرستی کو چھوڑ دے اور ہم سب ایک امتی بن جائے اور آپس کی نفرتوں کو ختم کر دے اور یہ سوچنے لگ جائے کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، ہم سب مسلمان آپس میں بھائی ہے اور ہم سب آپس میں پیار اور محبت کے ساتھ میں رہے۔ دوستو، فتح مکہ کے ایک روز اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مکہ میں ایک مکان کی دیوار سے ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے تھے اور اپنے کسی ایک غلام کے ساتھ میں گفتگو فرما رہے تھے۔ آپ جس مکان کے پاس میں بیٹھے ہوئے تھے وہ مکان ایک کافرہ عورت کا تھا۔ وہ عورت آپ سے بہت نفرت کرتی تھی، اسی لیے اس نے جب اللہ کے نبی کی آواز مبارک سنی تو وہ عورت بغض، حسد اور نفرت کی وجہ سے اس نے اپنے مکان کی ساری کھڑکیوں کو بند کر لیا تاکہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آواز مبارک اس کے کانوں تک نہ پڑے، اس کو آپ کی آواز سنائی نہ دے۔ اتنے میں تھوڑی دیر کے بعد میں حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور عرض کرنے لگے، اے اللہ کے رسول، آپ جس مکان کی دیوار سے ٹیک لگا کر کھڑے ہیں یہ مکان ایک کافرہ عورت کا ہے اور اس مکان میں رہنے والی کافرہ عورت نے بغض اور حسد کے وجہ سے اپنے مکان کی کھڑکیوں کو بند کر لیا ہے تاکہ آپ کی آواز اس کو سنائی نہ دے۔ مگر اے اللہ کے نبی، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرے پیارے حبیب کی پشت مبارک اس مکان کی دیوار کے ساتھ میں مسک کر گئی ہے، اسی لیے اللہ نہیں چاہتا کہ اب اس مکان میں رہنے والی یہ عورت دوزخ میں چلی جائے۔ اے اللہ کے نبی، اس کافرہ عورت نے اپنے مکان کی کھڑکیوں کو بند کر لیا ہے اور ہم نے اس کے دلوں کے کھڑکیوں کو کھول دیا ہے۔ دوستو، حضرت جبرائیل علیہ السلام کا بس اتنا کہنا تھا کہ اس عورت کی اپنے گھر کے اندر بیٹھے بیٹھے ہی دل کی دنیا بدلنے لگی۔ وہ بے قرار ہو کر گھر سے باہر نکلی اور آ کر اللہ کے پیارے نبی کے قدموں میں گر گئی اور پھر وہ مسلمان ہو گئی۔ اس نے پھر رو رو کر سچے دل سے کہا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ اے اللہ کے پیارے رسول، میں اس بات کو مانتی ہوں کہ آپ ہی اللہ کے سچے رسول ہیں اور میں سچے دل سے آپ پر ایمان لاتی ہوں۔ دوستو، قربان جائے ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان پر، جدھر جدھر وہ گئے کرم کرتے ہی گئے، کسی نے مانگا یا نہ مانگا مگر آپ سب کی جھولیاں بھرتے گئے۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کرے، شیئر کرے، اپنے دوستوں کے ساتھ میں ضرور شیئر کرے۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔